बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं अली डार। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपके साथ 3 इंपॉर्टेंट खबरें शेयर करनी है। 3 अहम डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करूंगा। इन तीनों का ताल्लुक है सऊदी अरेबिया के साथ। पहली खबर यह है कि सऊदी अरेबिया के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने एक इंपॉर्टेंट इंटरव्यू दिया है अमेरिका के मशहूर मैगजीन को। वैसे वो काफ़ी लंबा इंटरव्यू है, लंबा चौड़ा है, लेकिन उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट बात उन्होंने कही है वो है इसराइल और ईरान के हवाले से। क्या वो कहते हैं इसके अंदर, मैं आपके साथ वो तफसील शेयर करूंगा, आपको वो बताऊंगा क्या कहा उन्होंने। दूसरा, हम बात करेंगे कि सऊदी कोलिशन फोर्सेस और यमन के दरमियान इस वक्त शदीद झड़पें जा रही हैं। बहुत सारी खबरें सामने आ रही हैं, वहाँ पर क्या चल रहा है करंटली, वो हालात मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और तीसरी, हम आज बात करेंगे फ़लस्तीन के हवाले से। दोस्तों, फ़लस्तीन के अंदर फ़लस्तीनी ख़वातीन इसराइल के जेल में कैद हैं, किन मुश्किलात से गुजर रही हैं और वहाँ पर उनके साथ क्या किया जा रहा है, वो तमाम तरह हक़ाइक़ मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ बर वक्त नोटिफिकेशन के ज़रिए आप तक पहुँच सकें। दोस्तों, पहली खबर यह है कि सऊदी अरेबिया के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिका के एक मशहूर मैगज़ीन जिसका नाम है अटलांटिक मैगज़ीन, उसको एक इम्पॉर्टेंट इंटरव्यू दिया। और उस इंटरव्यू के अंदर जो 2 बातें मैंने आपके साथ जिक्र किया कि ईरान और इसराइल की बात की। पहले मैं आपको बताता हूं कि इसराइल के हवाले से उन्होंने क्या कहा। दोस्तों, वो कहते हैं कि इसराइल हमारा दोस्त है, हमारा इत्तेहादी है, हमारा दुश्मन नहीं है। ये बात उन्होंने वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया कि हमारे इत्तेहादी हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारा उनसे कोई क्लैश नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और साथ में रवायती बात भी उन्होंने दोहराई इस इंटरव्यू के अंदर भी कि जो फ़लस्तीन का मसला है और इसराइल का मसला है उसको हल होना चाहिए, उसका कोई पुरअमन तौर पर हल निकलना चाहिए, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन ग्राउंड लेवल क्या है, रियलिटी क्या है, आप मुझसे बहुत बेहतर जानते हैं किस तरह से। वैसे तो ऑफिशियली सऊदी अरेबिया और इसराइल के ताल्लुकात सफारती तौर पर बहाल नहीं हैं, लेकिन जो सऊदी अरेबिया के इत्तेहादी हैं, बहरीन है, यूएई है, उनके 2020 से ताल्लुकात नॉर्मलाइज हो चुके हैं सफारती तौर पर और इसराइल की हाकमियत को वो तस्लीम करते हैं। लेकिन इसको जो हमारे जो समझ बूझ रखने वाले आप जैसे भाई हैं वो ये बात करते हैं कि ये तो ऐसा ही है जैसे आप फ़लस्तीन की पीठ में छुरा खोंप दें। और वैसे ख़ुद भी सऊदी अरेबिया भी यही कर रहा है। अगर आप थोड़ा सा इस चीज़ को फॉलो करते हैं, आपको मालूम होगा कि किस तरह से सऊदी अरेबिया ने जो अपनी फ़िज़ाई हदूद है उसमें अलाउ कर दिया इसराइल को ट्रैवल करना, और वहाँ पे वो गुजरते हैं, उनके प्लेन्स भी वहाँ से फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल करते हैं। और बहुत सारे और भी मामलात नॉर्मलाइज हो चुके हैं। ऊपर से तो प्रॉब्लम है, लेकिन मामलात सेटल्ड हैं, मामलात सॉल्व हैं। खैर, आगे बढ़ते हैं। अगली मैं आपके साथ इस बारे में जो फ़लस्तीन के साथ वो इसराइली क्या कर रहे हैं, इसकी खबर मैं आपके साथ आगे जाकर शेयर करता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ईरान के हवाले से उन्होंने क्या बात कही। वो दोस्तों ईरान के हवाले से कहते हैं कि ईरान हमारा पड़ोसी है, ईरान के साथ हम चाहते हैं कि हम ताल्लुकात बहुत अच्छे कर लें और हम मुस्तकबिल में मिलकर चलना चाहते हैं ईरान के साथ, क्योंकि हम ये समझते हैं कि बहुत सारे जो मामलात हैं, बहुत सारे जो मसले हैं, वो इस बात से कनेक्टेड हैं कि अगर हम अपने ताल्लुकात ईरान के साथ ठीक कर लें तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हम सॉल्व कर सकते हैं। आपको मालूम है कि गुज़िश्ता 4 महीने से अब मुज़ाकरात चल रहे हैं और अब तक वो किसी रिज़ल्ट पे, किसी नतीजे पे नहीं पहुंच सके। और बहुत सारे राउंड ऑफ टॉक्स हुए। सऊदी अरेबिया ने कहा कि हम चाहते हैं कि कोई रिज़ल्ट निकले, हम ईरान के साथ इंटरेस्टेड हैं ताल्लुकात बेहतर करने के लिए। ईरान ने भी रिस्पॉन्ड किया था। ईरान ने कहा था हाँ जी, हम भी चाहते हैं आपके साथ ताल्लुकात ठीक किए जाएँ। लेकिन फिल वक्त अब तक की इतलात के मुताबिक मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए। लेकिन अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो यकीनी तौर पर बहुत सारे मामलात सेटल किए जा सकते हैं, जिसमें टॉप पर जो मसला आपको मालूम है वो यमन का है। खैर, यमन की बात करें तो यमन के हवाले से मैंने आपसे जिक्र किया कि बहुत सी इंपॉर्टेंट खबरें सामने आ रही हैं, आपके साथ शेयर करता हूं। दोस्तों, यमन के अंदर इस वक्त सऊदी कोलिशन फोर्सेस और यमन के दरमियान शदीद झड़पें जा रही हैं। यमनी फ़ौज और सऊदी फोर्सेस के दरमियान जो रीसेंट डेवलपमेंट सामने आई वो ये है कि जो सऊदी अरेबिया का बॉर्डर एरिया है, उसके जो करीबी इलाके हैं, जिस तरह से हजा का इलाका है यमन के अंदर, वहाँ पर शदीद क्लैश के खबरें सामने आ रही हैं। वहाँ पर बहुत सारी कैजुअल्टीज़ हो चुकी हैं। अब तक कोई डेथ टोल सामने नहीं आया, लेकिन जो तफसीलात आई वो काफ़ी हौलनाक हैं। आपको ये बता दूं कि जो क्लैश चल रहा है उसके अंदर सऊदी वॉर प्लेन्स हिस्सा ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा गोले बरसा रहे हैं इस इलाके के अंदर, और वहाँ पर वो हौसियों का खात्मा करना चाह रहे हैं, उनको वहाँ पर वो मार रहे हैं। जिसके जवाब में जो यमनी अफवाज है वो भरपूर रिस्पॉन्स कर रही है।
اور کافی وہاں پر انہوں نے بھی میزائل سے رسپانس دیا، میزائل داغے ہیں، جس کے ساتھ ساتھ جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ کافی وہاں پر ہیوی گن فائر چل رہا ہے، اور کتنی اموات ہو چکی ہیں، کتنے لوگ زخمی ہیں، اس کی ابھی تک کوئی اوتھینٹک ڈیٹیل سامنے نہیں آئی. لیکن یہ کہا جا رہا ہے یمنی افواج کی جانب سے کہ ہم نے اس جنگ کا اس کا آغاز نہیں کیا، ہم پر حملہ کیا گیا، ہم نے جواب میں رسپانس کیا اور ہم نے ان کو رسپونڈ کے اندر بھاری نقصان پہنچایا. انہوں نے کہا کہ کرائے کے یہاں پر فوجی آتے ہیں اور ہم ان کو سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنی زمین کو ان سے خالی کرانا ہے، یہاں سے ان کو بھگانا ہے. لیکن جو اوتھینٹک خبر سامنے آ رہی ہے وہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کہا یہ جا رہا ہے، خبروں کی تفصیل اگر آپ فالو کریں، کہ یمن نے اب تک کی رپورٹس کے مطابق وہاں پر اپنا ہولڈ حاصل کر لیا ہے. سعودی جو قریبی بارڈر کے علاقے ہیں وہاں پر اس وقت جو ہولڈ ہے وہ یمنی فوج کا ہے. آپ کو معلوم ہے، میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا تھا، آپ کو میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ کس طرح سے یو این سیکیورٹی کاؤنسل نے ایک قرارداد منظور کی یو اے کے کہنے پر، جس کو سعودی عربیہ نے بہت اپریشیٹ کیا. اس قرارداد کے اندر ان کو دہشت گرد قرار دیا گیا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ کسی طرح کے بھی جو ویپنز ہیں یا اور جو چیزیں ہیں ان کو پرووائڈ نہیں کی جائیں گی حوثیوں کو، اور ان کو ریسٹرکٹ کیا جائے گا. اس کے جواب میں بہت ریاکشن بھی آیا، لیکن اس حوالے سے یہ میں نے آپ کو ڈیٹیل بتائی. خیر، جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کو دہشت گرد قرار دیں یا آپ ان کے ویپنز پر پابندی عائد کر دیں، لیکن جواب میں پریکٹیکلی جو معاملہ ہے وہ سالو نہیں ہوگا، وہ مزید بگڑے گا. ایران نے بھی اس حوالے سے وارن کیا تھا کہ اس سارے آپ نے جو عمل کیا ہے قرارداد منظور کرنے کا، آپ ان کو حوثی ڈکلیئر کر رہے ہیں، آپ معاملہ مزید بگاڑ رہے ہیں. اور صورتحال اب یہ ہے کہ اس واقعے کے بعد سے، اس قرارداد کو منظور کرنے کے بعد سے حالات مزید وہاں پر بگڑ رہے ہیں اور کلیش کی خبریں مزید سامنے آ رہے ہیں. اگر آپ فالو کریں تو یقینی طور پر آپ حقائق بہت بہتر سمجھ سکتے ہیں. خیر، آگے بڑھتے ہیں دوستوں. اگلی خبر دوستوں یہ ہے کہ فلسطین کے اوپر اسرائیلی بربریت، اسرائیلی ظلم میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کس طرح سے سعودی عربیہ اپنے تعلقات بہتر کر رہا ہے اسرائیل کے ساتھ اور ان کو اپنا دوست اور اتحادی کہہ رہا ہے، لیکن یہ دوست اور اتحادی یعنی کہ اسرائیل معصوم فلسطینیوں پر آئے روز ظلم میں اضافہ کرتے جا رہے ہیں. جو خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا دوستوں وہ یہ تھی، خواتین کی ایک بڑی تعداد، جس میں ہزاروں خواتین، رپورٹ کیا گیا کہ ہزاروں خواتین اس وقت جیل میں قید ہیں اسرائیل کی اور کافی مشکل حالات سے گزر رہی ہیں. ان کو کسی قسم کی بھی میڈیکل فیسلٹی نہیں دی جا رہی. یہ میں آپ کو جو خبر بتا رہا ہوں یہ فلسطین کے حکام نے یہ خبر رپورٹ کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر ہماری اطلاعات کے مطابق جو خواتین وہاں پر قید ہیں ہزاروں، وہاں پر ان کو خوراک ٹھیک مہیا نہیں کی جا رہی، وہاں پر ان کو طبی سہولیات نہیں دی جا رہی، ان کی فیملی سے ان کو بات کرنے کی فون پر پرمیشن نہیں ہے، ان کی فیملی وہاں پر ان کو وزٹ نہیں کر سکتی. وہ کس حال میں، ان کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے، ان کو ہیلتھ کے اتنے پرابلمز ہیں. جو خبر سامنے وہ یہ ہے کہ ان کو کرونک ہیلتھ ایشوز ہیں، ان کو ڈاکٹر کی بھی وہاں پر فیسلٹی نہیں ہے. وہ کس مشکل سے گزر رہے ہیں وہاں پر، وہ کتنے لوگ زندہ ہیں، کتنے مر چکے ہیں، کتنی خواتین، اس حوالے سے بھی کوئی کنفرمیشن سامنے نہیں آ رہی. لیکن اطلاعات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ وہ کافی مشکل سے ہیں اور گزر رہی ہیں، ان پر وہاں پر ٹارچر کیا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ جو جتنے بھی ایسے ادارے ہیں فلسطینی حکام نے ان سے مطالبہ کیا کہ وہ رول پلے کریں، وہ اسرائیل کو اس چیز پر باور کرائیں کہ وہ ان کے حوالے سے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرے، بتائے کہ ہمارے جو پریزنرز وہاں پر قید ہیں، جو عورتیں ہیں معصوم، ان کے خلاف وہ کیا کر رہے ہیں، ان کے خلاف وہ کیا اقدامات کر رہے ہیں، وہ زندہ بھی ہیں کہ نہیں ہیں. تو ان کو ڈاکٹر کی فیسلٹی دی جائے یا ان کے ساتھ ہمارا رابطہ کروایا جائے، ان کو خوراک پرووائڈ کی جائے. تو اس حوالے سے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں دوستوں کہ 2015 سے لے کر اب تک کی جو رپورٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ 1000+ فیمیل پریزنرز وہاں پر قید ہیں اسرائیل کی جیل میں. لیکن ہزاروں سے بھی کئی زیادہ تعداد میں جو میل پریزنرز ہیں وہ بھی اسرائیل کی جیلوں میں قید ہیں. اور یہاں پر جو ہمارے مسلم برادر ملک سعودی عربیہ ہیں، آپ کو معلوم ہے وہ کس طرح سے اسرائیل کے ساتھ تعلقات اپنے ان کے اتحادی بھی نارملائز کر چکے ہیں، اور وہ بات کرتے ہیں کہ ہم دوست ہیں، اتحادی ہیں، ہمارے میوچل انٹرسٹ ہیں. لیکن جب تک اسرائیل اور فلسطین کا مسئلہ سالو نہیں ہو جاتا، جب تک اسرائیل وہاں پر ظلم اور بربریت ختم نہیں کرتا، تب تک یہ تمام تر دعوے ہی ہیں کہ ہم تب تک آپ کے ساتھ تعلقات نارمل نہیں کریں گے جب تک آپ اس ظلم کو بند نہیں کریں گے، آپ اس مسئلے کو سالو نہیں کریں گے. لیکن گراؤنڈ لیول پر آپ کے مفادات ہیں، آپ نے تعلقات نارمل کر لی ہیں، آپ کے اتحادی وہاں پر ان کے ساتھ ایگریمنٹس کر رہے ہیں، ان کے وزٹس کر رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے UAE بھی آئے اسرائیل کے وزیر اعظم نفتالی بینٹ. تو گراؤنڈ لیول پر ریئلٹی بالکل مختلف ہے. ہمارے جو سعودی ولی عہد ہیں وہ اس تمام تر صورتحال کے اوپر کوئی ٹھوس قسم کا جواب نہیں دے پا رہے،
ناشا دینا چاہتے ہیں. خیر کوشش کریں گے ان تمام تر ایسی صورتحال کے حوالے سے، خبروں کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھا جائے. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.